अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कश्मीर प्रेस सर्विस ऑनलाइन प्रोग्राम लेकर मैं नजीर चक्सरी आपकी खिदमत में हाजिर। आलमगीर वबाई बीमारी कोरोना वायरस की महामारी के बीच जम्मू कश्मीर में 28 रोज से लॉकडाउन जारी है। इस दौरान तमाम मामूलाती जिंदगी मुअत्तल है। इस दौरान लोगों की माली हालत अबतर होती जा रही है। ताहम लॉकडाउन इंसानी जिंदगियों को महफूज रखने के लिए एक अहम वसीला है। इस सिलसिले में मौजूदा सूरत हाल के हवाले से हम बराह रास्त जुड़ रहे हैं डॉक्टर्स एसोसिएशन कश्मीर के सदर डॉक्टर निसारुल हसन साहब। कश्मीर प्रेस सर्विस ऑनलाइन प्रोग्राम में आपका खैर मकदम। शुक्रिया जी, शुक्रिया। डॉक्टर साहब, कोरोना वायरस की दूसरी लहर में उतार चढ़ाव के बीच क्या अब लॉकडाउन में नरमी लाने की कोई गुंजाइश है? देखिए, लॉकडाउन जो है, लॉकडाउन की वजह से ही जो हमारी ये दूसरी लहर में कुछ दिनों से जो केसेस की नरमी आ गई है वो लॉकडाउन से होगी। लॉकडाउन से ही ये जो कोरोना वायरस का स्प्रेड है इसमें किसी हद तक हम ये रोकने में कामयाब हो गए। हम ये लॉकडाउन की वजह से ही अस्पतालों में जो आप माहौल देखते हो दिल्ली में या महाराष्ट्र में, वही हाल हमारा भी होता अगर हमने अवलीन जो है, अगर हमने एकदम लॉकडाउन नहीं किया होता। हमारे अस्पताल भरे पड़े होते, कॉरिडोरों में हमारे पेशेंट्स होते और वी वुड हैव overwhelmed our hospitals. It was because of lockdown that we have prevented the spread. It was because of lockdown that our healthcare institutions were not overwhelmed. अब आपका सवाल है कि अब हम लॉकडाउन में हैं अभी, तो सेकेंड वेव की जो इंटेंसिटी है वो कई दिनों से केसेस की जो मकदार है वो कम हो गई। हालांकि डेथ्स जो है कश्मीर के हवाले से भी, जम्मू के हवाले से भी वैसे ही है। और अस्पतालों में भी अभी अगर आप देखोगे वार्ड्स में पेशेंट्स भरे पड़े हैं। हाँ, उतने ओवरवेल्म्ड हॉस्पिटल्स नहीं है, लेकिन हॉस्पिटलाइजेशन की तादाद वैसी है और जो मौतों की तादाद है वैसी है। लेकिन आप लॉकडाउन साइंटिफिकली अगर आप मुझे बोलोगे एज एन एक्सपर्ट, लॉकडाउन लिफ्टिंग ऑफ रेस्ट्रिक्शंस शुड नॉट बी बेस्ड ऑन द बेसिस ऑफ पब्लिक प्रेशर। आपको पब्लिक प्रेशर आएगा, नहीं जी लॉकडाउन ईज आउट करो। इट हैज नॉट टू बी बेस्ड ऑन इकोनॉमी, इट हैज टू बी प्योरली बेस्ड ऑन साइंस। और लॉकडाउन को लिफ्ट करने के लिए कुछ पैरामीटर्स का होना लाजमन है। वो पैरामीटर्स क्या है कि अगर आपकी सेकेंड वेव आती है, यू शुड अचीव द पीक। पहले आपका पीक आना चाहिए और वो पीक मुझे लगता है वी कैन नॉट टेल विथ सर्टेनिटी, क्योंकि उसके लिए आपको डाटा का होना बहुत जरूरी है। डाटा मीन्स कि नंबर ऑफ केसेस क्या आपके करेक्ट है, नंबर ऑफ डेथ्स आपके करेक्ट है। अगर आपका डाटा करेक्ट है आप प्रेडिक्शन कर सकते हो, हाँ हमारी पीक आ गई, अब डिक्लाइन होने वाला है। अगर आपका डाटा गलत है, इनकरेक्ट है, तो आपकी जो प्रेडिक्शन है वो गलत हो जाएगी। जो हुआ बाहर प्रेडिक्शन सेकेंड वेव की, तो वहां पे प्रेडिक्शन थी कि सेकेंड वेव लो इंटेंसिटी की होगी, वहां पे प्रेडिक्शन थी कि अप्रैल में पीक आएगा, तो वो गलत निकली। इसलिए मैं कहता हूं डाटा के हिसाब से, हमारे यहाँ पे डाटा कैसे कलेक्ट करते हैं हम जानते हैं, उसके हिसाब से केसेस में कमी आ गई। लेकिन ये केसेस लगातार 2 हफ्तों तक कम होने चाहिए। दे शुड कंटिन्यू टू डिक्लाइन फॉर 2 वीक्स, नंबर 1। और आपके जो हॉस्पिटलाइजेशन है उनकी भी तादाद कम होनी चाहिए। सपोज आपके किसी अस्पताल में 30 से 35 लोग हॉस्पिटलाइज होते हैं, तो उनकी भी तादाद कम होनी चाहिए। और आपकी डेथ्स जो है उनकी भी तादाद कम होनी चाहिए। और आपका जो RO नंबर है, रिप्रोडक्शन नंबर, जो एपिडेमियोलॉजिकल टर्म है, दैट शुड कम टू लेस देन 1। लेकिन आम फहम लफ्जों में मैं आपको
یہ کہوں گا کہ سائنٹیفکلی آپ کے کیسز لگاتار 2 ہفتے تک لگاتار کم آنے چاہیے. دیر شوڈ بی اے ڈکلائن. ہاں سائنٹیفکلی اگر آپ مجھے کہو گے کیا کشمیر میں پیک آ گیا ہے, پاسبلی وی آر ان دا ڈکلائن فیز, تو اور کیسز ڈکلائن ہو رہے ہیں. لیکن اگر آپ لاک ڈاؤن کو ایز آؤٹ کرو گے ایک دم, تو وی ول بی بیک ٹو اسکوائر ون, کیونکہ ہمارے پاس جو ہے لوگ جو ہے سسپٹیبل ہے. ویکسینیشن جو ہے جسٹ 3% آف دا پاپولیشن از ویکسینیٹڈ, بہت سارے لوگ ان ویکسینیٹڈ ہیں. جو ہی آپ ایز آؤٹ ایک دم اگر کرو گے تو آپ پھر سے یو ول بی بیک ٹو اسکوائر ون. میں آج کی بات کروں گا, اگر آپ کل یا پرسوں کرو گے, وی مائٹ ہیو ٹو ویٹ فار اندر 31 تک جو ہے ابھی ہمارا, کہ تب تک کیا رہے گا آپ کے جو کیسز کی تعداد کیا لگاتار اگر کم ہوتی جائے گی, ہاسپٹلائزیشن کی تعداد اگر کم ہوتی جائے گی, اگر آپ کی موتیں کم ہو رہی ہے, then you can decide. And اور ڈیسیجن گورنمنٹ کا نہیں ہونا چاہیے. It should not be a political decision. Okay. It should not be کہ آپ کے دکاندار آئیں گے چھوڑ دیں گے. It should not be based on the public pressure. It should not be based on the economic pressure. It should be purely based on the basis of science. It should be purely a decision of experts. اگر ہماری چوک ہو گئی تھوڑی سی بھی, تو we will be back to square one. اور اگر تیسری ویو آ گئی تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ وہ زیادہ گھاتک ہوگی. اور اگر ہم یہ ڈیسائیڈ بھی کر لیں گے جب یہ لاک ڈاؤن جو دوسرا ہم نے ان لاک کرنے کی کوشش کریں گے, اٹ ہیز ٹو بی بیسڈ آن کہ کمیونٹی میں کووڈ-19 کے حوالے سے ٹرانسمیشن کا کیا حال ہے. اسی حساب سے آپ کو ایز آؤٹ کرنے کا سوچنا ہے. دیٹ ٹو ان فیزز. اگر آپ ایک دم آئی وارن آپ کی وسادت سے اگر آپ نے اس بار ایز آؤٹ جو ہے ایک دم کیا, وی ول بی بیک ٹو اسکوائر ون اینڈ دس وائرس ول اٹیک یو لائک اینی تھنگ. یہ کمر توڑ دے گا آپ کو. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ وائرس کتنا خطرناک ہے, انپریڈکٹیبل ہے. اور if you want to save community, you have to be scientific in easing out lockdown. You have to base your decision on the basis of experts. نہیں تو آپ کے دکاندار آپ کو بولیں گے ان لاک کرو کیونکہ ہماری اکانومی نہیں ہے, یا پبلک آپ کو بولے گی. It should never be based on that. اور میرا یہ ماننا ہے کہ ویکسینیشن جب تک میں بہت سارے لوگوں کو آپ کرو گے, تب تک آپ کو خطرہ ہی خطرہ ہے کہ یو کین ناٹ ایز آؤٹ دا لاک ڈاؤن ونس. یو مے ہیو سم ایزنگ آؤٹ آف ریسٹرکشنز, لیکن آپ کو تب تک لگاتار ریسٹرکشنز رکھنی ہے. فزیکل ڈسٹینس جو گائیڈ لائنز ہے وہ لگاتار رکھنی ہے آپ کو. اور جو پریڈکشن بھی ہے آپ کی نیشنل پریڈکشن, جو پریڈکشن ہے کہ یہ جون میں اٹ ول کنٹینیو, اٹ از گوئنگ ٹو ڈکلائن ان جولائی. تو یہ جون جو ہے اٹس اے ویری کریٹیکل پیریڈ. This June is basically a very critical and crucial period. You cannot ease out the lockdown once. You might have to do away certain things, ease out, but June جو ہے بڑا critical period ہے. اور جو nationally بھی prediction ہے کہ جولائی میں یہ پورا ڈکلائن ہو جائے گا, کیسز کی تعداد کم ہو جائے گی. There will be a downhill course of this peak. اور یہ بھی ماننا ہے پریڈکٹرز کا کہ اس کا جو ڈکلائن ہے اٹ ول بی فار اے پرولونگڈ پیریڈ. کیونکہ فرسٹ فیز کا اگر آپ نے دیکھا ہوگا فرسٹ ویو میں ڈکلائن بڑی تیزی سے آ گیا. تو یہاں پہ جو ہے پریڈکشن سیکنڈ ویو کی کہ ڈکلائن سلولی آئے گا. اس لیے بڑے محتاط طریقے سے, بڑے کاشیسلی ہم کو یہ ڈیسیژن لینا ہے. اور تب تک ایک دم نہیں لینا ہے. وین اٹ ول بی اوور ایٹ دیٹ ڈے وی ہیو ٹو سی وٹ از دا سچویشن آف دا وائرس ان دا کمیونٹی اینڈ بیس اوور ڈیسیژن آن دیٹ. وی کی ناٹ ڈیسائڈ ایٹ دس پوائنٹ آف ٹائم. ڈاکٹر صاحب, جو مختلف ایلمنٹس میں مبتلا ہے لائک ڈائبٹیز, کڈنی ٹرانسپلانٹ پیشنٹ, سیزر پروٹوکال پیشنٹ,
क्या इनको वैक्सीन देंगे? क्या इनको वैक्सीन देने में कोई परेशानी तो नहीं है? देखो, वैक्सीनेशन जो है प्रायोरिटी ग्रुप तो यही है। एक तो बुजुर्ग लोग हैं, दूसरा जो इन बीमारियों में मुब्तला है, चाहे वो डायबिटीज है, चाहे वो किडनी बीमार है, लिवर ट्रांसप्लांट पेशेंट, ट्रांसप्लांट है, हाँ, ट्रांसप्लांट पेशेंट्स भी है, चाहे किसी को लंग डिजीज है, चाहे किसी को क्रॉनिक किडनी डिजीज है, क्रॉनिक लिवर डिजीज है, चाहे किसी को कैंसर है। तो यही तो है, बिकॉज दे आर एट रिस्क ऑफ कॉम्प्लिकेशंस, दे आर एट रिस्क ऑफ डेथ। सो ये प्रायोरिटी ग्रुप है, इनको तो करना ही करना है और प्रायोरिटी पे करना है। तो इन तमाम को चाहिए आपकी वसादत से कि दे शुड इमीडिएटली वैक्सीनेट, क्योंकि ये जो वायरस है इन्हीं पे ज्यादा घातक होता है और इन्हीं में हमने देखा कि ज्यादातर जो लोग अस्पताल में आते हैं वो तो इन्हीं में आते हैं, जिनको जो बुजुर्ग है या तो अंडरलाइन मेडिकल कंडीशन है। दिस इज द हाईएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप फॉर वैक्सीनेशन, दे शुड वैक्सीनेट नाउ। ओके डॉक्टर साहब, ब्लैक फंगस और व्हाइट फंगस के अलामात व एहतियाती तदाबीर क्या है? देखो, ब्लैक फंगस जो कुछ दिनों से कोविड-19 में ज्यादा मिकदार में पाया गया, कई हजार केसेस अभी तक आए और बहुत सारे सैकड़ों की तादाद में लोग मर गए ब्लैक फंगस से। दरअसल ये फंगस पहले से था, लेकिन कोविड-19 जब से दूसरी वेव आ गई, ये ज्यादा घातक होने लगा और ज्यादा केसेस इमर्ज होने लगे। तो इसका जो है असल नाम म्यूकरमाइकोसिस है, ब्लैक फंगस का। इसकी जो ये ज्यादातर कोविड-19 में इसलिए ज्यादा आ गया क्योंकि ये उन्हीं में आता है जिनका इम्यून सिस्टम कम हो जाएगा या कमजोर हो जाएगा किसी भी तरीके से, चाहे किसी को कैंसर भी होगा। क्योंकि पहले अगर हम देखते थे म्यूकरमाइकोसिस कम ही देखते थे, लेकिन देखते थे केसेस जिनको शुगर बीमारी थी, जो कैंसर में मुब्तला थे और जिनका इम्यून सिस्टम किसी और जरिए भी कमजोर होता, तो उनमें ये पाया जाता था। लेकिन कोविड-19 भी एक बीमारी ऐसी है कि ये इम्यून सिस्टम को कमजोर करता है, इसीलिए ये फंगस इन पे हावी हो गया और कोविड-19 पेशेंट्स में ज्यादातर ये शुगर बीमारों में पाया गया। तो वो भी एक बीमारी है कि जो इम्यून सिस्टम को फर्दर कमजोर करता है कोविड-19 पेशेंट्स में। और कोविड-19 के हवाले से हम एक दवाई देते हैं स्टीरॉइड्स, उसको अगर बहुत ज्यादा हम दे दें, ओवर यूज करें, प्रोलॉन्ग पीरियड पे दे दें, तो ये भी एक बाइस बनता है कि इनमें ये फंगस हावी हो सकता है। तीसरी एक वजह ये है कि जो ऑक्सीजन देते हैं हम कोविड-19 को, अगर वो जो ह्यूमिडिफायर है उससे भी ये वायरस, ये फंगस इन कोविड-19 पेशेंट्स में आ सकता है। तो इसीलिए जो है कोविड-19 पेशेंट्स में इम्यून सिस्टम कमजोर होता है, ये वायरस, ये फंगस इन पे ज्यादा हावी होता है। ब्लैक फंगस की अलामतें जो है अगर और ज्यादातर ये उनमें देखा गया जो सेहतियाब होकर घर चले गए, ओके, तो उनमें फिर ये ब्लैक फंगस आ गया और वो वापस अस्पताल आ गए। इसकी अलामतें जो है ब्लैक फंगस की कि अगर आप सेहतियाब होकर घर गए तो आपको सिर में दर्द हो गया, सीवियर हेडेक, या आंख में दर्द हो गया, सूजन होगी, नाक के ऊपर एक कालापन आ गया, या नाक से आपको पानी जो है ब्लैक आना शुरू हो जाएगा, नेजल क्रस्ट जो है आपके ब्लैक आ जाएंगे, या आपके दांत में दर्द हो जाएगा, दांत गिरने शुरू हो जाएंगे। तो ये अर्ली अलामतें हैं, फौरन आपको डॉक्टर के पास या डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि ये ब्लैक फंगस की अलामतें हो सकती है। क्योंकि ये ब्लैक फंगस जो है ये नाक से जाते हुए आंख में भी फिर जा सकता है। अगर ये प्रोग्रेस करेगा फिर आपकी रोशनी जा सकती है, फिर आपको आंख भी निकालनी पड़ती है। कई सारे पेशेंट्स को आंखें निकाली गई विद दिस एम कि हो सकता है कि ये बच जाए। और अगर जब ये ब्रेन में जाता है फिर देन देयर इज नो ट्रीटमेंट। लेकिन जो व्हाइट फंगस, मैंने कल जो स्टेटमेंट भी दिया है, व्हाइट फंगस, ये बेसिकली आम नाम है, मेडिकल लिटरेचर में तो है नहीं ये, लेकिन आम लोगों के लिए अब ये नाम है, इसलिए हमको ये टर्म यूज करना पड़ता है। व्हाइट फंगस बेसिकली एस्परजिलस एक दूसरा फंगस नाम है,
وہ بھی کووڈ-19 میں جاتا ہے اور وہ اس میں پتا بھی نہیں چلتا ہے کہ اس کووڈ-19 کو فنگس ہو گیا. اگر کوئی پیشنٹ ہسپتال میں ہے، سیویئر بیمار ہو کے ہے، اس کا جو ہے یہ فنگس جا سکتا ہے، اگر آئی سی یو میں ہوگا یا ہاسپٹل سیٹنگ میں ہوگا. یہ بھی ویسے ہی جاتا ہے، ناک سے جاتا ہے، لیکن یہ سیدھے لنگ میں جاتا ہے، پھیپھڑے میں جاتا ہے اور ہمیں پتا بھی نہیں چلتا ہے، کیونکہ اس کی جو ہے سمٹمز وہ کووڈ-19 سے ملتی ہے. یہ بھی کھانسی کر سکتا ہے، سپوٹی ہو سکتی ہے اور پھر بخار ہو سکتا ہے اس فنگس سے. اسی لیے ڈاکٹروں کو بھی ایک اویئرنیس کی ضرورت ہے یہاں پہ کہ اگر یہ فنگس ہے، کچھ گائیڈ لائنس ہے کہ اس فنگس کو ہم کو وی ہیو ٹو تھنک آف دس فنگس. اگر پیشنٹ کی جو حالت ہے خراب ہو گئی، یہ دوسرا جو وائٹ فنگس، دوسرے قسم کا وائٹ فنگس ہے جو کینڈیڈا ہے. اگر آپ نے یو دیکھی ہوگی بچوں میں، وہ سفید نکلتی ہے، تو وہ لیکن کووڈ-19 کے حوالے سے اگر یہ انویسو ہو جائے گا، یہ بھی سیویئر بیماری کر سکتا ہے. یہ بھی فنگس ہے، کینڈیڈا اس کا نام. بہرحال یہ چیزیں اس لیے ہوتی ہے ان میں سیکنڈری فنگل انفیکشن، کیونکہ ان کا امیون سسٹم کمزور ہوتا ہے اور یہ فنگل انفیکشن ان میں پھر زیادہ سیویئر ہو جاتی ہے. تو بہترین طریقہ جو ہے ان فنگس بیماریوں کو بچانے کے لیے کہ پہلے آپ اپنے آپ کو بچاؤ کہ کووڈ نہیں ہونا چاہیے. کووڈ نہیں ہو جائے گا تو آپ کو فنگس نہیں ہو جائے گا، فنگل بیماریاں بھی نہیں ہو جائے گی. تو بہترین جو بچاؤ ہے وہ ویکسینیشن ہے. سو آپ ویکسینیٹ کرو اپنے آپ کو، آپ کووڈ سے بچ جاؤ گے. ڈاکٹر نثار الحسن صاحب، کشمیر پریس سروس آن لائن پروگرام کے ساتھ بات کرنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. یہ تھے ڈاکٹرز ایسوسیشن کشمیر کے صدر ڈاکٹر نثار الحسن جو کشمیر پریس سروس کے ساتھ بات کر رہے تھے. دیجیے اپنے میزبان نذیر چکسری کو اجازت. خدا حافظ.